बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। बात करेंगे आज जो अडियाला जेल में समाअत थी साइफर केस की। उस समाअत में 2 दफ़ा तलखी हुई और तलखी क्यों हुई, उसका क्या कब जो है वो क्या हुआ आज की समाअत में, और किस का क्या किरदार था, क्या अल्फाज कहे गए, उसके असरात क्या हो सकते हैं, आज की समाअत में एक्चुअली क्या हुआ है, वो सारी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। और इसके असरात आइंदा की समातों पर क्या हो सकते हैं, क्यों ऐसे जो है वो स्टेप्स लिए गए, इस पे जो है वो हम ज़रूर जो है वो बात करेंगे। आज साइफर केस की बड़ी अहम समात थी जब आज़म खान का स्टेटमेंट रिकॉर्ड हुआ था। तो उसके बाद तो आपको पता है कि जब से आज़म खान का स्टेटमेंट रिकॉर्ड पे आया था तो तब से लेकर अब तक काफ़ी जो है वो एक चीज़ें थी, डिस्कशन थी, बहस थी, एक क्या हो गया है। तो उसके बाद से लेकर तलखी तो बढ़ती हमें नजर आ ही रही थी। लेकिन आज की समाअत जो है उसमें 4 जो गवाह हैं उन्होंने अपने बयानात रिकॉर्ड कराए। एक तो सेक्रेटरी खारजा थे सुहेल महमूद, दूसरे थे सेक्रेटरी दाखिला यूसुफ नसीम, और फिर थे असिस्टेंट कमिश्नर अवैध इरशाद। ये थे इन्होंने अपने बयानात रिकॉर्ड कराए। अवैध इरशाद वो हैं जिन्होंने 164 के जो बयानात होते हैं मजिस्ट्रेट के सामने वो रिकॉर्ड कराए हैं और कराए थे, और ये बयान रिकॉर्ड हुए और उसके बाद कल तक समाअत जो है वो मुलतवी हो गई। तो आज की जो रुदाद है वो इमरान खान ने क्या कहा वो, और इसके अलावा आज क्या जो है वो तलखियां 2 दफ़ा जो है वो बड़ी। एक तलखी तो मैं आपको बताता हूँ। पहली तलखी तो ये थी कि जब समाअत हो रही थी तो समाअत के दौरान ही जो शाह महमूद कुरैशी हैं वो और जो राजा रिजवान अब्बासी हैं उनके दरमियान बड़ी तलखी इस लिहाज से हुई कि जब सुहेल महमूद साबिक सेक्रेटरी खारजा वो बयान रिकॉर्ड करा रहे थे तो बयान रिकॉर्ड कराते हुए प्रोसिक्यूशन की ये कोशिश होती है कि वो अपने जो अल्फाज है, क्योंकि अल्फाज की हेर फेर बयानात में बहुत ज्यादा उसकी जो है वो अफादियत भी होती है और मदद भी देती है किसी को, मतलब प्रोसिक्यूशन को भी और डिफेंस को भी। तो प्रोसिक्यूशन की कोशिश होती है कि उनका गवाह है तो अल्फाज वो लिखवाएं जो वो चाह रहे हैं। तो बाज़ औक़ात जो विटनेस है, मतलब गवाह कुछ और बोल रहा होता है तो उसमें अल्फाज का हेर फेर चल रहा होता है। तो आज जब सुहेल महमूद अपना बयान रिकॉर्ड करा रहे थे तो शाह महमूद कुरैशी रोस्टरम पे आ गए और उन्होंने राजा रिजवान अब्बासी उनको कहा कि आप जो है वो इंटरप्ट ना करें, और उन्होंने बड़ा क्लियरली कहा कि मुझे और एक्स प्राइम मिनिस्टर को जो एतमाद है, जो सुहेल महमूद साहब है, ये सेक्रेटरी खारजा है साहब का, तो आप इनको बयान जो है वो रिकॉर्ड कराने दें, आप क्यों जो है वो इंटरप्ट कर रहे हैं। तो राजा रिजवान अब्बासी ने कहा कि मैंने कोई जो है वो सवाल नहीं किया। तो शाह महमूद कुरैशी ने उनको मुखातिब करके कहा कि अगर आप इतने ही काबिल होते, आप जो प्रोसिक्यूशन है, तो 2 दफा इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आपका केस जो है वो कलअदम ना होता और तवाज़न जो है वो इस समाअत में बरकरार रहता। और वहां पे जब ये बात हो रही थी तो काफी तलखी थी, उसमें जज साहब भी रोक रहे थे, शाह महमूद कुरैशी साहब को भी और राजा रिजवान अब्बासी को भी रोक रहे थे। इस दौरान फिर उन्होंने कहा कि अली बुखारी को कहा कि अली बुखारी साहब आप जो है वो आए और आप बयान रिकॉर्ड करवाएं इनके साथ, जो वो बोलते हैं वो उनको बोलने दें और बयान रिकॉर्ड कराने दें। फिर अदालत ने राजा रिजवान अब्बासी को कहा कि आप जो है वो चुप हो जाएं, और उसके बाद ये भी बताया जाता है कि उन्होंने शटअप भी कहा शाह महमूद कुरैशी ने, और एक मछली मंडी का माहौल जो है लग रहा था। उसके बाद अदालत ने रोका दोनों को और कहा सुहेल महमूद को कि आप अपना बयान रिकॉर्ड कराएं, और अली बुखारी बयान आगे जो है वो डिक्टेट करवाते रहे। एक तो ये एक बड़ा अजीब गरीब किस्म का वाकया जो है वो आज हुआ है। उसके बाद ये इमरान खान की जेलर जो है सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल असद वड़ाइच, उनके साथ काफ़ी सख्ती हुई, तलखी हुई, और आज की जो समाअत थी उसमें काफ़ी बड़ी तादाद में सहाफ़ी भी मौजूद थे। मामूल से ज़्यादा ठंड थी आज, और ख़ास तौर पर जहाँ पे कम्युनिटी हॉल है वो, क्योंकि बाहर धूप भी हो तो अंदर ठंड होती है, तो आज तो बहुत ज़्यादा ठंड थी अंदर भी, और काफ़ी देर पहले इंतज़ार होता रहा। फिर इमरान खान और उनके वकील आए, फिर मीडिया की एंट्री हुई, और उसके बाद वहाँ पे बिठाया गया जो इनमें जो मीडिया के लोग हैं, मीडिया सेक्शन जो बना हुआ है अलग सा, वहाँ पे उनको जो है वो बिठाया गया।
اس کے بعد یہ بیانات ریکارڈ ہوتے رہے اور عدالت نے یہ سارے بیانات جو ہے وہ ریکارڈ کیے. پھر عدالت کی جانب سے یہ کہا گیا کہ یہ کہہ رہے تھے کہ پرسوں تک سماعت ملتوی ہوگی. عدالت نے کہا کل تک ملتوی کرنی ہے، تو اس پر بھی انہوں نے احتجاج اٹھایا، لیکن سائفر کیس کی سماعت جو ہے وہ کل تک عدالت نے ملتوی کر دی. اس کے بعد جو عمران خان ہے وہ آئے میڈیا کی طرف، تو وہاں تھوڑی سی بات یہ بھی ہوئی کہ عمران خان آج پورا بندوبست کر کے آئے تھے اپنا، سردی کی وجہ سے مفلر تھا، جیکٹ تھی، کپڑے تھے، اور بظاہر جو ہے وہ جب ان سے پوچھا گیا تھوڑے سے ڈاؤن کیوں ہیں، تو انہوں نے یہ مطلب سردی ایک بڑی وجہ تھی. تو انہوں نے اس کے بعد جو ہے وہ بات کی جو میڈیا پرسنز ہیں وہاں پہ، اور یہ کہا کہ ان کو الیکشن سے الگ کرنے کے لیے ان کی پارٹی کو جو یہ سارے اقدامات جو اٹھائے گئے ہیں، اور ان کی جانب سے یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ الیکشن کمیشن اور دیگر جتنے بھی ادارے ہیں ان کو ساتھ ملا کر جو ہے وہ یہ الیکشن جو ہے وہ لڑا جائے. اس کے بعد عمران خان نے یہ بھی کہا کہ ہمیں 3.5 سال سلیکٹڈ کہا گیا، لیکن یہاں تو مدر آف آل سلیکٹڈ ہو رہا ہے. ملک کی تاریخ میں ایسی سلیکشن کبھی نہیں ہوئی. ایک سرٹیفائیڈ منی لانڈرر جو ہے وہ کہ تمام کیسز ختم کر دیے گئے. نگران حکومت اور الیکشن کمیشن بھی اس مجرم کی مدد کر رہے ہیں. سی سی پی او لاہور سرٹیفائیڈ مجرم کو سیلیوٹ کر رہا ہے، اور یہ ہمیں غلام بنا رہے ہیں. جمہوریت ہمیں آزادی دیتی ہے، جمہوریت کا مطلب آزادی ہے، اور غلامی جو ہے وہ نامنظور ہے. ہماری کمپین قانون کی حکمرانی کے لیے ہے. قانون کی حکمرانی بھی آزادی کی ضمانت دیتی ہے. یہ کبھی اس ملک میں قانون کی حکمرانی اور انصاف کا بول بالا نہیں ہونے دیں گے. ساری پارٹی کو کہتا ہوں اتوار کو باہر نکلیں. تو وہ بنیادی طور پر اتوار کو باہر کمپین کے لیے کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنی کمپین چلانے کے لیے باہر نکلیں اور اوپنلی کمپین چلائیں. اس دوران وہاں پہ جو اسد وڑائچ ہیں، سپرنٹینڈنٹ ہیں اڈیالہ جیل کے، وہ آ گئے اور انہوں نے یہ کہا کہ خان صاحب آپ جو ہے وہ بات نہیں کر سکتے. اور اس پر عمران خان نے کہا کہ تم کون ہوتے ہو مجھے جو ہے وہ روکنے والے، یہ کورٹ ہے اور میں یہاں پہ بات کروں گا. وہاں پہ ایک جو اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ ہے جیل کے، اڈیالہ جیل کے، اکرم، جو وہ ہمیشہ سے جب سے عمران خان اپنے بیرک سے نکل کر کورٹ آتے ہیں، کورٹ سے بیرک جاتے ہیں، تو وہ ان کے ساتھ ہوتے ہیں. مطلب 2-3 فٹ کے دوری پر کہیں نہ کہیں وہ کھڑے ہوتے ہیں، وہ ساتھ ہوتے ہیں. اکرم جو ہے وہ اسد وڑائچ نے پھر اکرم کو کہا یار ان کو کہیں چپ کراؤ ان کو، اور اکرم جو ہے وہ آگے بڑھا. اس دوران ڈی آئی جی جیل خانہ جات رانا عبدالرؤف وہ بھی آگے، اور انہوں نے بھی عمران خان کو کہا کہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں آپ بات نہیں کر سکتے. اور اس دوران جو شاہ محمود قریشی تھے وہ جو ہے وہ وہاں پہ خاموش، بالکل خاموش جو ہے وہ شاہ محمود قریشی کھڑے رہے. ان کی جانب سے کوئی ایسی بات جو ہے وہ نہیں کی گئی. لیکن سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل اور عمران خان کے درمیان کافی سخت جو ہے وہ جملوں کا تبادلہ ہوا، تلخی بھی ہوئی اور غصہ بھی کیا عمران خان نے. اور اس دوران جب یہ معاملہ چل رہا تھا تو پھر جب انہوں نے دیکھا کہ عمران خان تو خاموش نہیں ہو رہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میں تو بات کروں گا، یہ اوپن کورٹ ہے، مجھے ہائی کورٹ نے میڈیا سے بات کرنے کی اجازت دے رکھی ہے، تو اس پر عمران خان نے یہ بھی کہا میں میڈیا سے بات کروں گا، مجھے کوئی نہیں روک سکتا. سپرنٹینڈنٹ نے کہا کہ عدالت نے اگر آپ کو میڈیا سے بات کرنے کی اجازت دی ہے تو مجھے تحریری آرڈر دکھا دیں، میں کل جج سے اس پہ بات کروں گا. تو یہ معاملہ چل ہی رہا تھا. تو اس کے بعد میڈیا کو ایک ایک کر کے باہر انہوں نے نکالنا شروع کر دیا اور تمام میڈیا کو کمرہ عدالت سے باہر نکال دیا گیا. اور اس کے بعد ہم نے پوچھا اپنے سورسز سے کہ جب میڈیا جا چکا تھا تو پیچھے پھر کیا ہوا، تو یہ بتایا گیا کہ پیچھے پھر عمران خان صاحب کو وہاں سے جو جیل حکام ہے وہ لے گئے، اور اس کے بعد باقی جو لوگ ہیں وکلا ہیں وہ بھی وہاں سے جو ہے وہ باہر آگے. تھوڑی دیر بعد شاہ محمود قریشی نے کہا کہ میں نے اپنی فیملی سے بات کرنی ہے.